अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबइन फ़तबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं जिस टॉपिक पर बात करने की कोशिश कर रहा हूं वो टॉपिक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे। इसी तरह से क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी अपनी जुबान से फहश बात किए हैं, फहश कलाम किए हैं? मैं इस ताल्लुक से एक रवायत जो लोग बयान करते हैं उसको भी मुख्तसर तौर पर तहकीक के साथ रखने की कोशिश करता हूं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, एक रवायत जो लोग बयान करते हैं, बिलखसूस अपने सलमान नदवी साहब हैं, जो कि उस रवायत को तोड़ मरोड़ करके उसका तर्जमा लोगों के सामने पेश करते हैं और उन्होंने अपनी एक बयान के अंदर इस बात को पेश किया कि जो कोई जाहिलियत का नारा लगाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, फरमाया है कि उसको मां बहन की गाली दो। बताइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा तालीम दे सकते हैं? यह सरासर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर झूठ है, बुहतान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से किसी को तालीम नहीं दे सकते। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि सलमान नदवी साहब क्या कह रहे हैं, सुनिए। और कुछ नहीं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर तुम सुनो कि कोई जाहिलियत का नारा लगाए तो उसे मां बहन की खुली गाली दो। तो मेरा जिस दोस्तों और भाइयों, आपने सुना, ये सलमान नदवी साहब हैं जो कि ये तालीम दे रहे हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर के क्या कह रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई जाहिलियत का नारा लगाए उसको मां बहन की गाली दो। बताइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कज़्बा अलैया मुतअम्मिदन फलियतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार, कि जिसने मेरी तरफ जानबूझकर ऐसी कोई बात मंसूब की जिसको मैंने नहीं कही है, उसको चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। जैसा कि सही बुखारी में हदीस नंबर 106 से 110 तक देख सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठी बात मंसूब करने वाला अपना ठिकाना जहन्नम में बनाता है। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, इसलिए झूठी बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब नहीं करनी चाहिए। और इसी रवायत को शेख मंजूर इलाही हैं, उन्होंने भी हवाले के साथ इस रवायत को बयान किया एक सवाल व जवाब के नशिस्त में, और उन्होंने भी इस रवायत की तहकीक नहीं की। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमानों को हुक्म दे रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कि ऐ मुसलमानों, जब तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेकर आए तो उसकी अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लिया करो, उसकी छानबीन कर लिया करो। तो मेरा जिस दोस्तों और भाइयों, शेख मंजूर इलाही साहब ने भी इस रवायत की तहकीक नहीं की, बल्कि सवाल के जवाब में उन्होंने इस रवायत को हवाले के साथ बयान किया। मैं उनकी भी बात आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके बाद मैं मुख्तसर तौर पर बताने की कोशिश करूंगा कि क्या यह रवायत की सनद सही है। तो सुनिए इनके जुबानी। वो हदीस इमाम अलबानी रहमहुल्लाह की किताब सिलसिलतुल अहादीस सहीहा हदीस नंबर 269, उसी तरह से मुस्नद अहमद इब्न हंबल हदीस नंबर 21,236, इसी तरह से मिशकातुल मसाबीह हदीस नंबर 4,828। इन तमाम हदीस की किताबों के अंदर और इसके अलावा और भी कई हदीस की किताबों के अंदर उबई बिन काब रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल मन तअज़्ज़ा बिअज़ाइल जाहिलिय्यह फ़अइज़्ज़ूहु बिहनी अबीही वला तकनु। यानी उबई बिन काब रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि जो शख्स ज़माने जाहिलियत की निस्बत के साथ अपने आप को मंसूब कर ले, यानी ज़माने जाहिलियत का नारा लगाए और अपने आप को उसकी तरफ मंसूब कर ले, तो उससे कहो कि अपने बाप की शर्मगाह को चबाओ।
اور یہ کہنے میں اشارہ اور کنایا سے کام نہ۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، آپ لوگوں نے سنا، یہ ہیں شیخ منظور الہی صاحب، اللہ تبارک و تعالی ان کی اصلاح کرے، ان کو اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مزید گہرائی کے ساتھ تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، یہ روایت جو بیان کیا جاتا ہے ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف منسوب کر کے، کہا جاتا ہے کہ ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، جو شخص جاہلیت کی طرف اپنے نسب کو منسوب کرے، یعنی اس پر فخر کرے، تو اس سے کہو کہ اپنے باپ کا عجو تناسل، اپنے باپ کا شرمگاہ کاٹ کر منہ میں رکھ لے۔ اس کا ترجمہ مختلف الفاظ کے ساتھ لوگوں نے کیا ہے۔ تو یہ روایت جو ہے سلسلۃ الحدیث صحیحہ کے اندر بھی ہے، جیسا کہ شیخ منظور الہی صاحب نے حوالہ دیا۔ اسی طرح سے مسکات المصابیح میں جلد نمبر 3 حدیث نمبر 4902 پر ہے۔ اسی طرح سے رواہ البغوی فی شرح السنہ کے اندر جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 120-121 پر ہے، حدیث نمبر 3541 پر ہے۔ اسی طرح سے مسند احمد میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 136 پر، حدیث نمبر 2236 پر ہے۔ اسی طرح سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ادب المفرد کے اندر 936 اور 946 پر ہے۔ اس روایت کو مختلف کتب حدیث کے اندر درج کیا گیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں مختصر طور پر کہ کیا یہ روایت کی سند صحیح ہے۔ تو ایک بات جان لیجئے کہ اس روایت کے اندر حسن بصری کے اوپر جو ہے محدثین نے یہ بات کہی ہے کہ حسن بصری اس روایت کے اندر سما کی تصریح نہیں کرتے ہیں، بلکہ حسن بصری سے یہ روایت ان سے روایت ہے، یعنی یہ مدلس ہیں اور مدلس کی ان والی روایت ضعیف ہوتی ہے، کمزور ہوتی ہے، صحیح نہیں ہوتی ہے۔ اس بنا پر یہ روایت ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اسی طرح سے اس حدیث کے جو شواہد ہیں وہ بھی ضعیف ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن احمد فی جوائد مسند جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 133 کے اندر لکھتے ہیں فی مدلس و انانا وغیرہ، کہتے ہیں کہ یہ روایت مدلس ہونے کی وجہ سے، مدلس کی ان کی جو روایت ہے، اس بنا پر یہ روایت کی سند ضعیف ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ روایت کی سند ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اور پھر اس کے مخالف جتنی روایتیں ہیں وہ تمام اس بات کی شاہد ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنی زبان سے فحش کلامی نہیں کیے ہیں۔ آئیے میں اس تعلق سے سب سے پہلے یہ رکھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو کس طرح بیان کیا ہے۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ، سورۃ القلم آیت نمبر 4 میں، سورۃ القلم کے اندر آیت نمبر 4 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ، کہ اے نبی بے شک آپ بہت بڑے اخلاق کے ہیں، آپ بہت بڑے اخلاق پر ہیں، یعنی آپ بہت بلندی مقام پر ہیں اخلاق کے معاملے میں۔ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسا تھا، تو وہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا، یعنی قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو بیان فرمایا ہے۔ تو مکمل قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی گواہی دیتا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس روایت کی تفسیر ابن جریر الطبری کے اندر 34,559 پر، اسی طرح سے عبدالرزاق کی تفسیر میں 3,275 پر۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق میں بلندی مقام پر فائز ہیں۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، ایک اور روایت سنیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اے نبی درگزر کی عادت اپنائیے اور نیک کام کا حکم دیجئے اور جاہلوں سے پرہیز کیجئے، جیسا کہ سورۃ الاعراف آیت نمبر 199 میں۔ اس آیت کے اندر بتلایا جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نیک کام کرنے کا حکم دیجئے اور جاہلوں سے پرہیز کیجئے، ان سے کنارہ کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں حکم دیا کہ ان کو آپ بد کلامی ان سے کیجئے۔ اس آیت میں بھی نیک کام کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور جاہلوں سے کنارہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔
इसी तरह से इस आयत की तफसीर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह करते हैं अपनी सही बुखारी में हदीस नंबर 4642 पर, और यह लंबी तफसीर है। इसके अंदर मैं उतनी बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा जितनी बातें वाज़ेह तौर पर आपको समझ में आ जाए। उसमें यह है कि हर बिन कैस ने कहा कि अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करके फरमाया, माफी अख्तियार कर और नेक काम का हुक्म दे और जाहिलों से किनारा कस हो जाया कीजिए। इससे पता चलता है कि इस आयत की तफसीर में सहाबा जो थे ये समझते थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके फरमाया है कि आप नेक काम करने का हुक्म दीजिए और जाहिलों से किनारा कीजिए, यानी उनके मुंह मत लगा कीजिए, उनसे बहसो मुबाहसा मत किया कीजिए। इसी तरह से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, तुम उस शख्स से सिला रहमी करो जिसने तुम्हारे साथ कतार रहमी की हो, और तुम उस शख्स से और तुम उस शख्स को दो कि जिसने तुम्हें महरूम किया हो, और उस शख्स से दरगुजर करो जिसने तुम पर जुल्म किया हो। यानी यह है हुस्न अखलाक, बेहतरीन अखलाक, कि अल्लाह तबारक व तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरीके से जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से तालीम दिया कि जो कोई आपसे सिला रहमी, यानी जो कोई आपसे कता रहमी करता है उसके साथ आप सिला रहमी कीजिए। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से कहलवाया कि उस शख्स को ऐ नबी आप दीजिए जो आपको महरूम करता है किसी भी चीज से। इसी तरह से उस शख्स को माफ कीजिए जो आपके ऊपर जुल्म करता है, ज्यादती करता है। देखिए दुर्र मंसूर सियूती की जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 281 पर, इसी तरह से तफसीर इब्न जरीर अत्तबरी जिल्द नंबर इसके अंदर आप देख सकते हैं 15559 पर, फतहुल बारी जिल्द नंबर 8 सफा नंबर 305 पर। इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फहश बात नहीं किए, और अल्लाह तबारक व तआला ने फहश कलाम करने का हुक्म ही नहीं दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आला मुकाम पर अखलाक के मामले में फाइज थे। इसी तरह से एक और जगह अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वइज़ा खातबुहुमुल जाहिलून कालू सलामा, और जब जाहिल लोग बात करें तो कह देते हैं सलाम हो। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों की निशानी बतलाई है कि रहमान के बंदे तो वो हैं, रहमान पर ईमान रखने वाले तो वो हैं कि जब उनकी जब बात जाहिलों से होती है, जब जाहिल उनसे बात करते हैं तो वो सिर्फ क्या करते हैं, सलाम कहते हैं और उनके यहां से वो गुजर जाते हैं, उनके मुंह नहीं लगते, उनसे बहसो मुबाहसा नहीं करते, उनको लान तान नहीं करते, बल्कि सलाम करते हैं कि सलामती हो तुम पर। देखिए सूरतुल फुरकान आयत नंबर 63 में। इस आयत से भी पता चला कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नेक बंदों को, इसी तरह से अपने पैगंबरों को फहश गोई करने का हुक्म नहीं दिया था, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने यह फरमाया कि अल्लाह के नेक बंदे तो वो हैं, रहमान के नेक बंदे तो वो हैं कि जब उनका पाला जाहिलों से पड़ता है तो वो सलाम कहते हैं, उनसे बहसो मुबाहसा नहीं करते। इस आयत से यह पता चला। इसी तरह से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदजुबान थे, किसी से बदजुबानी किए थे? आइए इस ताल्लुक से मैं बताना चाहता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला बदजुबानी करने वाले को पसंद नहीं करता, बल्कि उससे नफरत करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक लंबी हदीस में कि अल्लाह तबारक व तआला बदजुबान से नफरत करता है, जो अपनी जुबानों को इस तरीके से बेहयाई और फहशगो में इस्तेमाल करता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे नफरत करता है, जैसा कि जामे तिरमिजी में हदीस नंबर 2002 में देख सकते हैं। इसी तरह से सिलसिलतुल हदीस सहिया में हदीस नंबर
76 पर देख सकते हैं, सुनन नबी दाऊद में हदीस नंबर 4799 पर देख सकते हैं, तोहफतुल असराफ के अंदर जिल्द हदीस नंबर 11002 पर देख सकते हैं, मुस्नद अहमद में जिल्द नंबर 6 सफा नंबर 442, 446, 448, 451 पर देख सकते हैं। इससे पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला बदजुबानी करने वाले को पसंद नहीं करता है, बल्कि उनसे नफरत करता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे इस हदीस को बयान करने के बाद किसी को इस तरीके से कह सकते हैं कि जो जाहिलियत की तरफ अपने आप को मंसूब करे उसको कहो कि वो अपने बाप की सरमगाह को काट करके मुंह में रख ले। कैसे कह सकते हैं? हरगिज नहीं ऐसा कर सकते हैं, बल्कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब ये बात है जो कि सही नहीं है। इसी तरह से मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी बुइस्तु लिउतम्मा हुस्नल अखलाक, मुझे इसलिए भेजा गया है कि मैं आला तरीन अखलाक की तकमील करूं, जैसा कि जामे तिर्मिजी में हदीस देख सकते हैं। इसी तरह से आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फहस गो, बदकलामी करने और बाजार में चीखने वाले नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई का बदला बुराई से नहीं देते थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अफू व दरगुजर यानी माफ फरमा देने वाले थे। देखिए जामे तिर्मिजी में हदीस नंबर 2016 पर। इसी तरह से मिस्कात अल-मसाबीह में हदीस नंबर 5820 पर। इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी बदकलामी नहीं किए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई का बदला भलाई से दिया करते थे। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदजुबान नहीं थे। देखिए जामे तिर्मिजी में हदीस नंबर 1975 पर, सही बुखारी में हदीस नंबर 3559 पर, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2321 पर। इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इस तरह से कहना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो अपनी निस्बत जाहिलिया की तरफ करे उसको मां बहन की गाली दो या उसको कहो कि वो अपने बाप की सरमगाह को काट कर मुंह में रख ले, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से बात नहीं कह सकते, इस तरह की तालीम नहीं दे सकते। इसी तरह से मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, आइए हम आपके सामने रखते हैं कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदकलामी किसी से करते थे? आइए इस ताल्लुक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने शर्मीले थे। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उस कुंवारी लड़की से जो पर्दे में रहती है ज्यादा शर्म थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी चीज को बुरा जानते तो हम उनकी निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से पहचान लेते थे। देखिए सही मुस्लिम में हदीस नंबर 6032 पर और 2320 पर। इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस कुंवारी लड़की से भी ज्यादा शर्मीले थे जो पर्दा करने वाली थी। आप किस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से बदकलामी कर सकते हैं किसी से? इसी तरह से मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफा गए तो वहां पर जाकर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हुए फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदजुबान न थे और न बदजुबानी करते थे। देखिए सही मुस्लिम में हदीस नंबर 6033 पर। इसी तरह से अब्दुल्लाह बिन उमर इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फहश और बेहुदा गो नहीं थे, यानी इस तरीके से बेहयाई की बातें, बेहुदा बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, तुम में से वह बेहतर है जिसके अखलाक अच्छे हों। देखिए सही बुखारी में हदीस नंबर 3559 पर, 3759 पर, इसी तरह से 6029 पर, 6035 पर, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2321 पर। इससे पता चलता है कि ये सहाबा क्या कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदकलामी करने वाले नहीं थे, न आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फहशगो थे।
اسی طرح سے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گالیاں دینے والے، فحش گو اور لعن طعن کرنے والے نہیں تھے۔ صحیح بخاری میں آپ دیکھ سکتے ہیں حدیث نمبر 6031 پر، 6046 پر۔ اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے کبھی انتقام نہیں لیا، لیکن اگر اللہ کی حرمت کو توڑا جاتا تو آپ اللہ کے لیے اس کا انتقام لیتے تھے۔ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 3560 پر، صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2327 پر، اسی طرح سے 6045 پر دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے خلاف کوئی اگر کام کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدلہ لیتے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی نے زنا بالجبر کیا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو رجم کرتے تھے۔ اسی طرح سے کوئی پاک دامن عورت پر تہمت لگاتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے قانون کو نافذ کرتے تھے، اللہ کے لیے بدلہ لیتے تھے، اس کو 100 کوڑے مارنے کا حکم دیتے تھے۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد بھی کرتے تھے، اور جب دشمنوں نے مسلمانوں کو قتل کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اوپر لعنت بھی فرمائی، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بددعائیں بھی دی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے لیے کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدگو نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے فحش کلامی نہیں کرتے تھے، اور یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کو تو اس طرح کے بات کہی نہیں سکتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کو گالی دینے سے بھی منع فرمایا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سلسلۃ الحدیث صحیحہ میں حدیث نمبر 2422 پر، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان کو گالی نہ دو۔ اب بتائیے، جب شیطان کو گالی دینے سے منع کیا جا رہا ہے تو پھر کسی انسان کو کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے فحش بات کہہ سکتے ہیں کہ جو کوئی اپنا نسب جاہلیت کی طرف منسوب کرے، اس پر فخر کرے، اس سے کہو کہ وہ اپنے باپ کی سرمگاہ کو کاٹ کر کے منہ میں رکھ لے۔ یہ ہرگز ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کر سکتے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب باتیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنا اخلاق بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ اور آئیڈیل بنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ لوگوں رسول کی زندگی تمہارے لیے بہترین آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ جیسا کہ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اس آیت سے یہ بات پتہ چلتا ہے کہ ہر مسلمان مومن ایمان والے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل اور نمونہ ہیں۔ آج دیکھ لیجئے معاشرے کے اندر مسلمان اتنے بد کلامی کرتے ہیں، اتنے بد اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر ذرہ برابر بھی افسوس نہیں کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص سے نفرت کرتا ہے جو بد زبان ہے، جو بد زبانی استعمال کرتا ہے، اپنی زبان کو غلط بات اپنی زبان سے کہتا ہے، اسی طریقے سے لوگوں کو گالی دیتا ہے اور بات بات پر گالی دیتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، ایسے شخص سے اللہ تبارک و تعالیٰ نفرت کرتا ہے۔ تو آپ اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں۔ اسی طرح سے عورتیں ہیں، عورتوں کو گالیاں دیتی ہیں، اپنے بد اخلاق کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ ہے یہ تمام لوگوں کے لیے ہے، صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے، مردوں کے لیے بھی ہے کہ اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر معاملے کے اندر ایک رول ماڈل ہیں تمام لوگوں کے لیے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل بنائیں، ان کے نمونے کو اپنائیں۔ ان سے بہتر آئیڈیل اور نمونہ اور رول ماڈل کوئی نہیں ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات۔ اس لیے اپنے زبان سے بات کریں تو اچھی بات کریں، ورنہ اپنی زبان کو خاموش رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنے اخلاق کو بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور فحش گوئی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو بچائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔